मुस्लिम भाइयों और बहनों से उनकी जो भी गलत फहमी है इस्लाम के मुतालिक हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उसे दूर करें। पहला सवाल माइक नंबर एक से गैर मुस्लिम भाई जो हैं वो कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वरकातु जाकिर भाई, एक्चुअली मैं पिछले दो साल से पीस टीवी देख रहा हूँ। मुझे घर में टोटली बैन कर दिया है पीस टीवी देखने की वजह से, मुझे पीस टीवी देखने नहीं देते और मैं छुपके से आपकी सीढ़ी भी देखता हूँ और छुपके से नमाज भी पढ़ता हूँ, तो मैं आज इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। मेरा नाम अमर दुबे है, प्रॉपर मैं सोलापुर से हूँ। आपका नाम क्या है? नाम अमर दुबे। अमर दुबे, यस भाई साहब, अमर दुबे सोलापुर से है और कह रहे हैं कि दो साल से वो पीस टीवी देख रहे चुपके चुपके, चुपके चुपके देखने का ये हाल है तो खुला देखने का क्या हाल होगा। और भाई साहब ने कहा कि घर के लोग ने पीस टीवी बैन कर दी है, फिर भी दो साल से देख के मेरे तकरीर देखने मुतासर होके आज वो इस्लाम कबूल करना चाहता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप एक खुदा एक अल्लाह में मानते हैं? ऑफ कोर्स मानते। यस yes. आप मानते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई मबूद नहीं? बेशक। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है, मूर्ति पूजा गलत है? गलत है। आप मानते हैं, आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर है? यस ऑफ कोर्स। माशाल्लाह, आपको कोई भी इस्लाम कबूल करने के लिए जबरदस्ती कर रहा है? बिल्कुल नहीं। आप अपनी खुद की ख्वाहिश से कबूल करना चाहते? यस बिल्कुल, पूरे होश और आवाज में। कोई भी दबाव, माली दबाव, फिजिकल प्रेशर? कुछ भी नहीं। क्योंकि जबरदस्ती किसी को कोई धर्म कबूल कराना इस देश में हराम है और इस्लाम में भी किसी को जबरदस्ती मुसलमान बनाना गलत है। लेकिन अगर कोई अपनी खुद मर्जी से इस्लाम कबूल करना चाहता है, ना मैं ना ये देश आपको रोकता है। क्योंकि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में साफ लिखा है, इतनी बड़ी डेमोक्रेसी होने के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह इस डेमोक्रेसी में कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि एवरी इंडियन सिटीजन हैज अ राइट टू प्रीच प्रैक्टिस एंड फॉलो हिज रिलीजन। मतलब कोई भी नागरिक है, कोई भी हिंदुस्तानी को हक है कि अपना मन पसंद धर्म के ऊपर अमल करे और उसका प्रचार कर सके। तो अगर आप अपनी ख्वाहिश से कबूल करना चाहते तो आपको कोई नहीं रोक सकता है, आप पे कोई भी जबरदस्ती नहीं हो रही भाई साहब, कोई भी नहीं। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसको दोहरा सकते हैं। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु। मैं शहादा देता हूँ के अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं। और मैं शहादत देता हूँ के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह मुसलमान हो चुके और मैं अल्लाह सुभान व तआला से दुआ करता हूँ कि आपको इंशाल्लाह इस दुनिया में और आखिरत में इंशाल्लाह कामयाबी दे, और दुआ करता हूँ कि इंशाल्लाह आपको आखिरत में जन्नत फिरदौस मिले। मेरी एक रिक्वेस्ट है। जी हाँ। पीस टीवी की वजह से मुझे जो इस्लाम मिला, जो जरिया बना पीस टीवी और आपकी सीढ़ी, मैं तमाम मुस्लिम भाइयों से मैं और बहनों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जाकिर भाई की हर एक सीढ़ी और उनके बयान लोगों तक पहुंचाए, और मोबाइल में जो फालतू में गाने के बजाय अगर आपके कोई बयान लोगों तक पहुंचा तो माशाल्लाह पूरी दुनिया इस्लाम कबूल करने से कोई रोक नहीं सकता इसको। जज़ाकअल्लाह। हमारे लौटे हुए मुसलमान, जैसा मैं कह रहा था कल, हमारे लौटे हुए मुस्लिम भाई हम सबसे दरख्वास्त करते हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छा सजेशन दे रहे हैं कि गाने बजाने के बजाय आप जाकिर भाई की तकरीर देखिए। जाकिर भाई कोई भी अच्छी इस्लामिक तकरीर देख सकते हैं, सुन सकते हैं, कुरान मजीद का तर्जुमा सुन सकते हैं। इंशाल्लाह इससे अब और ज्यादा आपको इंशाल्लाह फायदा होगा
اور آپ کو ہدایت ملیں گی. جزاک اللہ شکر بھائی صاحب. اور میں نے اپنا نام امان شیخ رکھا ہے. ماشاءاللہ بھائی صاحب نے اپنا نام امان رکھا ہے. اور امان میں انشاءاللہ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو جنت فردوس ملے. اور میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ میں آپ کو ایک قرآن مجید کا ترجمہ دوں گا, آپ اگر اسٹیج پہ آ سکتے. اور میں ریکویسٹ کروں گا والنٹیئر سے کہ ترجمہ رکھ لیجئے, جب تک آپ آ رہے ہم دوسرا سوال لیں گے انشاءاللہ. جی مائک نمبر دو میں جو بھائی کھڑے ہیں وہ سوال کریں. میرا نام ہے نانا صاحب شندے, میں بی ایس ٹی میں ورکشاپ دادر ورکشاپ میں کام کرتا ہوں. میں میری طرف سے سبھی بھائی بہنوں کا نمسکار چاہتا ہوں. بھائی صاحب ذرا واپس سے سوال پوچھ سکیں گے, دھیرے سے اور زور سے, ذرا اونچی آواز میں پوچھے. میرا سوال ہے, میرا بچہ 28 برس کا ہے, وہ متی مند ہے. میرا بچہ خالی کھانا پینا چاہتا ہے, سونا چاہتا ہے, کچھ بھی کام کرتا نہیں. ماں باپ کو غصے سے کچھ بھی بول سکتا ہے, اور میں اس کے لیے بہت علاج کیا پرنتو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے میرے کو. اس لیے میں آپ کی عدالت میں آیا ہوں, آپ میرے سوالوں کا جواب دیجیے. میرا بچہ کچھ بھی کام کرتا نہیں, کچھ بھی کام کرتا نہیں, خالی گالی دیتا ہے. تو میرا کیا مقصد ہے؟ دھنیواد. بھائی صاحب نے سوال پوچھا ہے, ان کا بچہ 28 سال کا ہے اور کچھ بھی کام نہیں کرتا ہے, پھر سوتے رہتا ہے, گالی دیتا ہے, بات نہیں مانتا ہے, تو میں کیا کروں؟ آپ ان کے والد ہیں تو آپ کا فرض ہے کہ آپ اچھی سے اچھی تعلیم دے اسے, جس طریقے سے قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ آپ کے بچے آپ کے لیے فتنہ ہیں, آپ کے لیے ایک امتحان ہے. تو آپ اپنے امتحان میں پورے طریقے سے سفلتا پانے کی کوشش کیجئے. آپ کو آپ کا دھرم پورا کرنا چاہیے, آپ کا جو کام ہے, آپ کا جو فرض ہے پورا کیجئے. آپ بچے کی دیکھ بھال کیجئے, اسے اچھی تعلیم دیجئے, اور کوشش کیجئے کہ اس کو اپنے ایشور, اپنے بھگوان, اپنے اللہ کی طرف صرف اللہ کی عبادت کرے اور کسی کی نہیں. یہ آپ کا فرض ہے. دیکھو کہ اس کے صحیح ایشور, صحیح خالق کے بارے میں اسے کہو, اور اس کے بعد آپ کے محنت کے بعد بھی اگر آپ کا بیٹا اگر نالائق نکلتا ہے, آپ کو اپنا فرض پورا کرنا چاہیے, آپ امتحان میں کامیاب ہونا چاہیے. ٹیچر بچے کو پڑھاتی ہے, کلاس میں پڑھانے کے باوجود اگر بچہ فیل ہوتا ہے تو اس میں ٹیچر کی غلطی نہیں ہے. اگر ٹیچر برابر سے نہیں پڑھاتی اور پھر بچہ فیل ہوتا ہے تو غلطی ہے ٹیچر کی. لیکن اگر ٹیچر برابر سے پڑھاتا ہے بچوں لوگ کو اور ان میں سے کچھ بچے فیل ہوتے ہیں تو غلطی ہے اس طالب علم کی, ٹیچر کی نہیں. اسی طریقے سے آپ ان کے والد ہیں, آپ اور آپ کی بیویوں سے صحیح تعلیم دینا چاہیے اس کے ایشور کے بارے میں, کیا ایشور ایک ہے, ایشور کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے, اور آخری پیغمبر کو ماننا چاہیے. یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ اسے سکھائے. اس کے بعد اگر وہ بدتمیزی کرتا ہے, آپ کی بات نہیں مانتا ہے, آپ اپنا کام کر چکے, اس کے بعد ذمہ دار نہیں رہیں گے. آپ کو پھر بھی اس سے اچھے سے پیش آنا چاہیے کیونکہ آپ اس کے والد ہیں, اور آپ کو انشاءاللہ سفلتا ملے گی زندگی میں. اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ایشور آپ کے بچے کو بھی ہدایت دے اور سمجھ دے تاکہ وہ اچھی زندگی بسر کر سکے. Hope that answers the question.